अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत होंगे। इस व्लॉग में हम आपको फेस्टिवल जो उचाल फेस्टिवल है वो हर साल 22 अगस्त को मनाया जाता है। तो ये वही दिन है। तो इस दिन के मुनासिबत से हम जा रहे हैं जहाँ पे इस वक्त फेस्टिवल मनाया जाता है। तो आपको दिखाएंगे किस तरह ये फेस्टिवल होता है और इसमें क्या कुछ होता है। मकामी लोगों से बात करेंगे, जो यहाँ पे सयाह आते हैं उनसे बात करेंगे। तो आप इस व्लॉग को मुकम्मल देखिएगा और आप फिर अंदाज़ा लगाएंगे कि इन फेस्टिवल्स के ज़रिए से क्या कुछ होता है और क्या कुछ यहाँ पे नया आपको देखने को मिलता है। तो आइए मेरे साथ। तो जब आप यहाँ पे पहुँच जाते हैं, चाहे वादी कैलाश रंबोर हो चाहे बम्बरैत, जहाँ पर जो फेस्टिवल मनाया जाता है, तो उस मौके पर यहाँ पे सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम होते हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ जो सिक्योरिटी इदारों के एहलकार है वो आपको चेक करते हैं, उसके बाद आपको आगे जाने की इजाज़त मिलती है। तो आप जब यहाँ पे पहुँचते हैं तो आप यहाँ पे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जो यहाँ पे पुलिस के नफरी है, चत्राल स्कॉट्स और पाक फौज की जो नफरी हैं, उनके साथ आपने ताउन करना है। वो आपको देखेंगे, उसके बाद जब वो आपको कहेंगे कि आप आगे जा सकते हैं तो आप जा सकते हैं। बाज़ दफ़ा होता है कि आपके पास कुछ ऐसी हालात होते हैं जिसकी वजह से आपको आगे नहीं छोड़ा जाता। तो हम आगे जा रहे हैं और यहाँ पे हमारा बाकायदा जो चेकिंग करेंगे, उसके बाद हमें छोड़ देंगे। तो इस वक्त हम पहुंच चुके हैं ग्रीह, जहाँ पे ये फेस्टिवल मनाया जाता है। तो मकामी लोग इसको ग्रीह कहते हैं। तो ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे साल के जो 3-4 फेस्टिवल हैं वो इधर ही मनाते हैं। इस वक्त यहाँ पे बड़ी तादाद है मकामी लोगों की और गैर मुल्की सयाह भी यहाँ पे आते हैं। उसके साथ साथ मुल्की सयाह भी इस वक्त मौजूद है। तो ये फेस्टिवल यहाँ पे शुरू हो गया है और अब ये तकरीबन 6 बजे तक जारी रहेगा। इसके बाद जो है लोग जाएंगे बम्बरैत, वहाँ पे भी ये कल तक जारी रहेगा। तो इस तरह ये 2 दिन की तकरीबन एक फेस्टिवल है। तो हम यहाँ से आपको दिखाएंगे, मकामी लोगों से भी बात करेंगे और जो सयाह हैं उनसे भी बात करेंगे। हर इस इलाके के अंदर हम आपको बहुत कुछ दिखाएंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं उस मकाम पर जहाँ पर इस वक्त फैसले जा रहे हैं। हमारे साथ रोजाना साहब हैं, जो साथ किए भी है, इसके साथ तस्वीर भी रह चुके हैं और इस वक्त इस हमारी हुकूमत का हिस्सा। तो रोजाना साहब ये बताएं कि ये जो फेस्टिवल आप मनाई जा रही है, इस हवाले से बताएं कि ये क्यों मनाते हैं, इसका मकसद क्या है। देखिए, ये उचाऊ फेस्टिवल है। जैसे हम मई में बाहर को वेलकम करने के लिए तमाम फसलें जो हम काश्त कर रहे होते हैं और हमारे जो मेवाजात हैं उनके फूल पैदा हो चुके होते हैं, हम तमाम चीज़ों के लिए जो आने वाले महीनों में जो हमारे अल्लाह ताला की तरफ से नियामत हैं उनके लिए दुआएं करते हैं। हम खुशी मना के अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं कि हम यहाँ पे खुश हैं। इसी तरह मिड ऑफ द ईयर अगेन हम दोबारा एक त्यौहार मनाते हैं, इसको उचाऊ फेस्टिवल कहते हैं। इसमें हमारे जो माल मवेशी चरागाहों में है वहाँ से पनीर इकट्ठे करते हैं, वो लेके आते हैं, अल्टर में वो तकसीम करते हैं, फिर गाँव में हम लोगों में तकसीम करते हैं, हमसायों में तकसीम करते हैं, फिर वो अल्टर में हम दुआएं करते हैं। और इधर आके जो फेस्टिवल प्लेस है यहाँ पे हम खुशी मनाते हैं। यहाँ पे लोकगीत जो हमारे हैं उनकी रिहर्सल होती है, लोकगीत गाते हैं हमारे एल्डर्स, फैमिली हिस्ट्रीज बयान होती हैं। इस तरह ये जो यूनिक कल्चर है नस्ल दर नस्ल जो ओरली ट्रांसफ़र होता जा रहा है, इन फेस्टिवल के ज़रिए, ये इन त्योहारों के ज़रिए ये हम आगे नस्लों तक पहुंचाते हैं। जिस तरह आपने फेस्टिवल के हवाले से बताया, तो इसी के साथ हम ये पूछेंगे कि आप सूबाई हुकूमत का हिस्सा रह चुके हैं और इस वक्त भी आप इसका हिस्सा है और असेंबली के अंदर आपने कुछ करारदादें भी पेश की। तो इस वक्त तक जो कैलाश के हवाले से मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, मुख्तलिफ मकामात पर, और इसको इस तरह दिखाया जाता है जिस तरह ये नहीं है, तो इस हवाले से कोई कानून साजी अभी तक नहीं हुई। इसकी क्या वजह है, क्या आगे होने वाला है या नहीं? एक तो देखिए, हमने कैलाश मैरिज एक्ट जो है सूबाई असेंबली से पास किए हैं, उसमें हर चीज़ लिखी गई है कैलाश की शादी कैसे होते हैं। आमतौर पे लोगों का ये ख्याल था कि ये हर कोई जाए तो भाग के शादी कर लेते हैं, जैसे वो तैयार बैठे हों।
اس کا ایک پورے طریقہ کار ہے. یہاں پہ شادی جو ہے پسند کی ہوتی ہے، لیکن وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ اور رضامندی سے شادی اناؤنس ہوتی ہے، اس کو گھر لے کے جاتے ہیں. ایسے نہیں کہ ہر کسی کو دیکھ لے اور وہ باقی اس کے ساتھ شادی کر لیں. اب اس میرج ایکٹ میں تمام چیزیں لکھی گئی ہیں اور وہ صوبائی اسمبلی سے پاس ہو چکا ہے، اور آئندہ وقتوں میں اس کے مطابق جو ہے عدالتیں وہ ہے تو آلریڈی کیلاش کی قانون ہے. قوانین کو ہم نے ڈاکومنٹ کی، اسمبلی سے پاس کیا، اسی کے مطابق وہ پھر یہاں پہ جو بھی ایشوز ہوں گے وہ حل ہوں گے. تو ساتھ ساتھ کیلاش ویلیز ڈیولپمنٹ اتھارٹی بھی اس علاقے میں کام کر رہی ہے، تو وہ بھی جو آپ بتا رہے ہیں منفی پروپیگنڈے کر رہے ہیں، اس حوالے سے مختلف اداروں سے رابطے کر رہے ہیں تاکہ جو لوگ یہ کریں ان کو ہم پکڑیں، ان کو سزائیں دیں. اس کے ساتھ جو سوشل میڈیا ہے کے لوگ ہیں، جیسے آپ خود ہیں، آپ ایز اے اینکر پرسن یہاں پہ کام کرتے ہیں، دوسرے جو ہمارے لوکل ویلاگرس ہیں وہ اس چیز کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. لیکن میں یہ میسج دے رہا ہوں، دیکھیں کیلاش میں نہ تو پرسٹیٹیوشن ہے، نہ یہاں پہ آپ دیکھ لیں جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں وہ مایوس ہو کے یہ باتیں پھیلا رہے ہیں. یہاں پہ لوگ مہمانوں کی صرف عزت کرتے ہیں. یہاں ایک فیملی سسٹم ہے، کیلاش کے لوگ اپنے فیملی میں بھی شادی نہیں کرتے ہیں. یہاں پہ پروسٹیٹیوشن کو سب سے زیادہ یعنی کہ آپ ناپسندیدہ فعل مانا جاتا ہے. تو یہ ایک تصور بھی نہیں ہے کہ اتنا خوبصورت کلچر ہے، لوگ یہ سین لے کے کبھی نہ آئے اس ویلی میں. لوگ آئے اس کلچر کو دیکھنے، ان لوگوں سے ملنے، اس خوبصورت اور پرامن ماحول کو انجوائے کرنے. اچھا، یہاں پہ جو سڑکوں کی صورتحال ہے اس پر پہلے بھی آپ بات کر چکے ہیں. اب جو وفاق کی طرف سے یہاں پہ کام ہو رہا ہے اس میں آپ نے خود ایک پوسٹ کیا تھا کہ یہاں پہ تقریباً کچھ پیسے جو آئے گئے ہیں، آپ کم پیسے، اس حوالے سے کیا تازہ ترین اپڈیٹ ہے؟ آپ کی اس روڈ پہ کام جو ہو رہا ہے اس سے آپ مطمئن ہیں؟ آپ صوبائی حکومت کا حصہ ہیں، کیا آپ وفاق کی جو کام یہاں پہ ہو رہے ہیں اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھیے، ایک تو جیسا آپ نے خود بھی کہا، یہ روڈ جو ہیں 2021 میں شروع ہوئے تھے، بڑے اچھے کام ہو رہے تھے، تینوں ویلیز میں کام ہو رہے تھے. بدقسمتی سے مرکز میں 22 میں ہماری حکومت ختم ہو گئی تو یہ کام رک گئے ہیں. اب جا کے کچھ امیدیں پیدا ہوئی ہیں، کام شروع ہو چکے ہیں. جو کام ہو رہا ہے اس کی کوالٹی سے تو میں مطمئن ہوں. لیکن پچھلے سال جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کے مشیر تھے وہ 1.5 سال آتے رہے ہیں کہ یہ تو ان گوئنگ اسکیم تھا. ہم حیران تھے کہ یہ کیا کرنے آ رہے ہیں. اس دفعہ جو پی ایس ڈی پی میں بجٹ پاس ہوا، میں نے وہ ڈاکومنٹس اٹھائے، آپ نے بھی وہ ہائی لائٹ کیے تھے، میں نے بھی کیے تھے. اس میں پتہ چلا کہ رانجھا صاحب کے آتے جاتے 2 ارب 74 کروڑ روپے نکل چکے تھے اور 20% کام ہو چکا تھا. اس کو ہم نے اٹھائے، صوبائی گورنمنٹ نے اٹھائے، سوشل میڈیا پہ اٹھائے. اس کے بعد جو ہے ادارے اس میں انوالو ہو گئے. اب کام دوباش تک جو ہے ہو رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ یہ تینوں ویلیز کے 47 کلومیٹر روڈ بنیں گے، لیکن اس پیسے سے کم از کم دوباش تک شاید کام ہو سکے. اور میں یہ بھی امید نہیں کر سکتا اگر ہم چشمہ روڈ کو پی ایس ڈی پی سے نکالنے کے بعد کہ مرکزی حکومت اس میں مزید کوئی فنڈ دے. انشاءاللہ صوبائی حکومت اور پھر مرکز میں ہمارے حکومت آنے کے بعد اس کو ہم آگے لے کے جائیں گے. مہربانی.